इंडियंस ने कहा ये बहुत अच्छा मौका है पाकिस्तान की छुट्टी करा दें। मसला तो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज से शुरू हुआ ना अभी इस टाइम पर। एक बुरी खबर है वो ये है कि हम अभी भी इस सूरत हाल में हैं कि 1.5-2 महीने का हमारे पास इंपोर्ट्स का फॉरेक्स मौजूद है। इससे आगे हम जा ही नहीं रहे, और उसमें ये है कि कर्जा लेके तो हम कर्जा दे रहे हैं। नरेंद्र मोदी ने क्या किया कि नरेंद्र मोदी ने सऊदीज, अमारातीज, जीसीसी सबके साथ लाइनें खोल दी। भारतीय सिक्योरिटी एडवाइजर कल दोस्तों सऊदी अरब पहुंचा है। किस तरह से इसका इस्तकबाल किया गया, सऊदी अरब की तरफ से फूल पेश किए गए हैं इस बंदे को। पहले ईरान ने अनाउंस कर दिया हम स्ट्रेट ऑफ होर्मुज खोल रहे हैं। यूएस ने बोला नहीं, हम तो अपनी बैरिकेड को जारी रखेंगे, हम तो अपने जो रोका हुआ स्ट्रेट ऑफ होर्मुज को वो जारी रखेंगे। फिर ईरान ने कहा कि ठीक है, अगर आप जारी रखेंगे तो हम भी जारी रखेंगे, नॉट अ बिग प्रॉब्लम। हमारी सूरत हाल इकोनॉमी की जो है वो बेहतर नहीं हुई, लेकिन वो प्रोसेस भी तो शुरू नहीं हुआ ना। ये तो जो यूएई को आपने दिए हैं ये तो जबरदस्ती देने पड़े हैं। उसने मांगे पहले, हमने बहुत भेजा, उन्होंने कहा ठीक है कोई बात नहीं, थोड़ी देर के लिए और रख दी। फिर उन्होंने जबरदस्ती मांगे और हमने जबरदस्ती दिए हैं। हेलो दोस्तों, नमस्कार। राजू जेएमबी में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों भारत दुश्मनी में पागल पाकिस्तान को भारतीय पीएम ने एक और झटका दिया है। ईरान अमेरिका जंग के बीच मामा बने पाकिस्तान को भारत दोस्त यूएई ने अपने $3 अरब जबरदस्ती वापस लेकर जो औकात दिखाई है, उसके बाद अब पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ सऊदी का ही सहारा रह गया था। भारतीय पीएम मोदी ने अब पाकिस्तान को एक और चोट देते हुए भारत के एनएस से अजीत डोभाल को सऊदी क्या भेजा। पाकिस्तान की तो जैसे रातों की नींद ही आराम हो गई और अब पाकिस्तान ने लाइव टीवी पर अपना रोना गाना शुरू कर दिया है। तो ये सिलसिला कब तक जारी रहेगा? कब हमारी हुकूमतें, मैं आज की हुकूमत की बात नहीं कर रहा, ये सिलसिला पिछली हुकूमतों से चलता आ रहा है, सारी हुकूमतें इसमें शामिल हैं। जब से आईएमएफ का सिलसिला शुरू हुआ और हमने कर्जे में और कर्जे की मुसीबत और लानत में अपने मुल्क को डाला है, मुझे सिर्फ ये चाहिए, बुरी खबर ये है कि अभी तक इस तरफ ध्यान नहीं जा रहा कि अगले 20 साल, 25 साल, 30 साल दिमाग में रखें, अपनी मईशत को देखें, अपनी फॉरेन पॉलिसी को देखें, जो मईशत की बेस जो पे बनती है उसके लिए हम कोई प्रोसेस शुरू कर रहे हैं कि नहीं। और एक सिर्फ बुरी खबर की के साथ आखिर में ये बात करूंगा, तवक्को है कि इस जंग के खत्म होने के बाद पाकिस्तान का जो मकाम मिला है, पाकिस्तान को जो ग्लोबल स्टेटस इसने अचीव किया है, उससे शायद हमारी इन्वेस्टमेंट में इजाफा हो, हमारी एक्सपोर्ट्स में इजाफा हो, हमारे जो बेसिक जो आपके एसएमईज हैं, जो आपके छोटे आपके वो हैं यानी काम करने वाले जो मजदूर हैं, उन सब की जिंदगी में कुछ इस तरह से यूं समझिए कि अच्छे वाला भौचाल आए कि हमारे पाकिस्तान में खुशहाली की तरफ जो है वो एक ऐसा कदम उठे जो हमारी आने वाली नस्लों के लिए बेहतर हो। तो इसमें हुकूमत ने एक पॉलिसी बनानी है और उस पॉलिसी के लिए इस वक्त से बेहतर कोई वक्त हो नहीं सकता। ठीक है जी। हिलाली साहब, जब हम बात करते हैं, नजमुल साकिब साहब ने भी अभी कहा कि ग्लोबल स्टेटस पाकिस्तान का बहुत इम्प्रूव हो गया है जब से हमने ये फैसिलिटेशन की है, तो क्या ये ग्लोबल स्टेटस इकोनॉमिक बेनिफिट में भी बदल सकता है? देखिए, ये ग्लोबल स्टेटस तो इम्प्रूव किया गया है, बट दिस हैज़ नथिंग टू डू जो आपका सवाल है। आपका सवाल ये था कि हमें 2 पैसे वापस देने पड़े जब उन्होंने मांगा और कहा कि हमें चाहिए। देखिए, हमारा इसमें, मैं कहता हूँ, उन्होंने कहा कि बुरी अच्छी बातें हैं, बुरी बातें, मैं कहता हूँ सब चीज़ अच्छा है। देखो, नंबर 1, उन्होंने आपसे पैसे मांगे और आपने दे दिए। दैट मीन्स व्हाट? इसका मतलब है कि आपके पास इतना था वापस करने के लिए। नंबर 1, आपका क्रेडिट वर्दीनेस बढ़ गया है। अच्छा। नंबर 2, आपका पोजीशन इतना बेहतर हो गया है कि आप पता है क्या करने वाले, आप यूरो डॉलर बॉन्ड्स इश्यू कर रहे हैं। यूरो डॉलर बॉन्ड्स जब आप इश्यू करेंगे उससे आप पैसे कमाएंगे, और ये अगर ये स्ट्रॉन्गर पोजीशन आपका नहीं होता, यू वुड नेवर बी इन अ पोजीशन टू इश्यू यूरो डॉलर बॉन्ड्स। तीसरी चीज है भाई, आपके पीछे अब यूएई नहीं है। मैं कहूंगा कि आपने तो यूएई से $3 बिलियन लेने हैं। एतिसलात का दे ओ यू मनी। वो टेलीकॉम पाकिस्तान जो आपने उनको बेचा है,
اس کے تو پورے پیسے ابھی تک وصول ہی نہیں ہوئے ہیں. وہ تو آپ کی گڑبڑ تھی ان کی زمینوں کے بارے میں, وہ تو مسئلہ حل ہو گیا ہے. اور اگر حل نہیں ہوا ہے اور حل آپ کے اور ان کے درمیان نہیں ہو سکتا ہے تو پھر آپ کورٹ جائیں, عدالت کے پاس جائیں. عدالت کا بھی یہ کام ہے. دیکھیے آپ اتصالات اوز یو, آپ کو انہوں نے $3 بلین دینا ہے, 6% اس کے اوپر انٹرسٹ ہے اور 2% اوپر اس کا پینلٹی ہے. تو 6% اس کا مطلب یہ ہے کہ 3 بلین نہیں $6 بلین آپ کو ملنا ہے. تو اگر آپ نے, اب آپ کے پاس all the avenues are open, جائیں عدالت کو, جائیں جدھر بھی جو بھی ڈسپیوٹ ریزولوشن ہوتا ہے ادھر جائیں, اور ادھر جائیں اور آپ کے پیسے حاصل کریں. اور یہ جو انٹرسٹ لون آپ نے لیا ہے سعودی عربیہ کے لیے, ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں, دس از اے لو انٹرسٹ لون. اوکے, تو دیٹ از بینیفیشل ٹو. ہر لحاظ سے آپ بینیفیشل ٹو ہے, ہر لحاظ سے کانفیڈنس بڑھا ہے, ہر لحاظ سے یو بیکم اسٹرانگر. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, آپ کا ایز اے پوائنٹ. ریزلٹ آف پیئنگ دس بیک. اوکے اوکے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. نجمو ثاقب صاحب, آج کے سوالات بھی آپ کر دیجئے, اس کے بعد پھر میں آگے بڑھتی ہوں. آج کا ضروری سوال, گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اطلاع دی ہے کہ اگرچہ مشرق وسطی کی جنگ نے نئے رسک اور نئی غیر یقینی صورتحال پیدا کر دی ہے, لیکن پاکستان جنگ کے اثرات برداشت کر سکتا ہے. ضروری سوال یہ ہے کہ پاکستان تو جنگ کے اثرات برداشت کر لے گا, لیکن پاکستانی عوام اس بڑھتی ہوئی خوفناک مہنگائی کے اثرات کیسے برداشت کرے گا؟ ہارموز کا اسٹریٹ کھلا رکھے یا بند رکھے, اگر وہ حق اس سے لے لیں آپ, if you take away that power, تو it is nothing, پھر تو کچھ نہیں ہے, پھر تو اس کا کوئی ہاتھ ہی نہیں ان لوگوں پہ. اور اگر وہ انہوں نے بڑی کوشش کی, دیکھیے یہ میسائل پہ کیوں یہ باتیں ہو رہی ہیں, یہ امریکہ نہ وہ نیتن یاہو ایک منٹ کے لیے سوچا کہ ان کے پاس ایسے میسائلز ہیں اور ان کے پاس ایسے اس قسم کی مدد ہے اور اس قسم کا ریڈار ہے, اس قسم کی ڈیلیوری سسٹمز ہیں جو یہ کھڑے ہو کے ہمیں تباہ کر سکیں. آپ سمجھتے ہیں تیل اویو کو کوئی ڈر تھا؟ اس سے پہلے جنگ میں آپ بتا دیں تیل اویو میں ایک گھر بھی گرا ہے. پورے اسرائیل میں انہوں نے پورا عرب ورلڈ کو فنا کر دیا, ایجپٹ, سیریا, عراق. جی, کیا ان کا کیا گیا ہے؟ They don't know what is war. Israelis اب سیکھ رہے ہیں, کچھ حد تک اب سیکھ رہے ہیں. اور اس لیے کہ جو ملک ان کو مدد کر رہے ہیں ان کو پتہ چل گیا ہے کہ یار یہ اگر کچھ کر نہیں پائیں تو we will forever be ان کے ہاتھوں میں ہم پھنسے رہیں گے. یہ تو کیوں اس نے کہا, اگر کیوں پریزیڈنٹ زی نے کیا کہا ہے, if you continue like this, if ایک دفعہ آپ بم استعمال کریں گے اسرائیل, you will cease to exist. اب آپ سوچئے اس سے بڑا دھمکی کیا ہو سکتا ہے؟ صحیح کہہ رہا ہوں. اس کا یہ دھمکی نہیں ہے, this is an actual complete right saying کہ اگر اسرائیل کو آپ ایسے چلنے دیں جیسے امریکہ چلا رہا ہے اس کو, تو ہم لوگ سب ختم ہو جائیں گے. ٹرکی از نیکسٹ, کون ہے نیکسٹ؟ اگر ادھر اسرائیل یہ جیت گیا, اگر ایران کو یہ لے گیا, ختم کر دیا, تباہ کر دیا امریکہ کی مدد سے اور ان کے ہاف ایجوکیٹڈ لوگ جو ادھر الیکٹ ہوتے ہیں ان کی مدد سے, تو آپ خود سوچئے پاکستان تو کچھ نہیں ہے, ٹرکی از نتھنگ, نیوکلیئر ویپنز کے ساتھ آ جائیں گے. تو دس ہیز ٹو اسٹاپ. ہم سب کا فرض ہے کہ یہ امریکہ خود کو اگر یہ سنبھال نہیں سکتا ہے تو پھر اس کو ہم سنبھالیں جو اس کو سنبھال رہا ہے اور اس کو یہ حرکتیں کروا رہا ہے. اور ایٹ اینی کاسٹ, یاد رکھیں, ایٹ اینی کاسٹ. اور سب سے بڑا اب میں تو کہہ سکتا ہوں اس لیے کہ آدھے ایرانی شاید ہوں مگر ہم پاکستانی ہیں فل 100% ناؤ. ہم کہہ سکتے ہیں ہم سے سیکھو ایران, ہم سے سیکھو. بڑے پیسے مل رہے تھے ان لوگوں کو جو ہمارا ملک اس وقت چلا رہے تھے, جن کو پیسے کی بڑی شوق ہے, بہت پیسے آ رہے تھے کہ ہم بم نہ ایکسپلوڈ کریں, لیٹس ناٹ ہیو اے بم.
مگر ہم نے کیا کہا, اگر شیطان کے انسٹرومنٹس دشمن کے ہاتھ میں ہے اور وہ شیطان کو استعمال کر سکتا ہے, no I'm sorry, it doesn't work like that. دنیا ایسا نہیں ہے اور ہمارے مذہب میں بھی ایسا نہیں ہے. جسٹس ہیز ٹو بی ڈن. اور جب لڑائی کا وقت ہے لڑو, ہر چیز سے لڑو. اب یہ بھگت رہے ہیں ایرانی, افسوس کی بات ہے, مگر ابھی بھی مگر اب دوسرے ملکوں کو پتہ چل گیا کہ اگر ان کو نہ روکیں تو this will be it.